अम्मी मैं आज स्कूल नहीं जाऊंगी। मेरी तबीयत बहुत खराब है। स्कूल में मुझसे बैठा नहीं जाएगा। आप मेरी बात क्यों नहीं सुन रही? मैं तो रोने लगी थी और रोते हुए अपनी अम्मी से इल्तिजा में कहने लगी कि मुझे स्कूल मत भेजें। मगर मेरी अम्मी भी जिद पर आ चुकी थी। कहने लगी कि अभी के अभी अपने बिस्तर से निकलोगी या मैं तुम्हारे अब्बू को बुलाऊं। अगर उन्हें पता चला कि तुम एक मर्तबा फिर बहाना बना रही हो तो जानती हो ना वो तुम्हारा क्या हशर करेंगे। पढ़ाई के मामले में मेरे अब्बा बहुत सख्त थे। पहले 3 दिन से मैं स्कूल से मुसलसल छुट्टी करते हुई आ रही थी। मैंने यही कहा था कि मुझे तेज बुखार है, जबकि मेरे इस बहाने से मेरी माँ बखूबी वाकिफ थी कि मैं जानबूझकर रोते हुए अब्बा से छुट्टी की मंजूरी लेती हूँ, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं था। जब अम्मी ने ये धमकी दी तो मेरी आंखों से मोटे मोटे आंसू निकलने लगे थे। मैं कहने लगी कि अम्मी मुझे सर मुस्तकीम बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, वो बहुत बुरे हैं, बात बात पर मुझे मारते हैं, मुझे उनके पास पढ़ना अच्छा नहीं लगता। मैं रोते हुए ये बात कह रही थी मगर अम्मी ने अगले पल एक थप्पड़ मेरे गाल पर मार दिया। कहने लगी कि तुम चुपचाप अपने बिस्तर से उठ रही हो या मैं तुम्हारे पापा को बताऊं। पहले ही तुम दिन ब दिन मार्क्स कम लेते आ रही हो। टेस्ट देखो अपने पहले, जो तुम्हारे टीचर्स तुम्हारी तारीफ करते नहीं थकते थे, अब हर दूसरे दिन तुम्हारी शिकायत मिल रही होती है कि तुम पढ़ाई में दिन ब दिन गिरती जा रही हो। अम्मी की डांट सुनकर मैं रोते हुए उठी थी। बिस्तर बदल कर ही सह गई मगर यूनिफॉर्म पहनने लगी। जैसे यूनिफॉर्म पहनकर आईने के सामने आई तो मेरा वजूद लरस कर रह चुका था। मेरी रंगत उड़ने लगी थी। खौफ सा मुझ पर तारी था। मैं क्या करती? अपनी माँ को कैसे बताती कि सर मुस्तकीम बहुत बुरे हैं, वो मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं करते। 3 दिन तक स्कूल से छुट्टी की थी। थोड़ा बहुत नाश्ता किया और फिर मेरी वालदा मुझे स्कूल छोड़ने के लिए निकल। मैं 7वीं जमात की तालिब इल्म थी। मेरे वालिद तो ऑफिस जा चुके थे। मेरी वालदा ही मुझे स्कूल छोड़ा करती थी और वापसी पर मैं स्कूल की बच्चियों के साथ वापस आ जाया करती थी। मेरी वालदा मुझे स्कूल के दरवाजे पर छोड़ने के लिए आई तो तब भी वहां पर मोटरसाइकिल पर सर मुस्तकीम भी पहुंच चुके थे। सर मुस्तकीम ने पलटकर मेरी जानिब देखा और फिर चेहरे पर एक मुस्कुराहट फैल चुकी थी। मेरे तो वजूद ने एक झिरी झिरी सी ली थी। मैं जल्दी जल्दी कदम उठाते हुए अपने क्लासरूम में पहुंची थी। मेरा दिल पूरी कुव्वत से धड़क रहा था क्योंकि आज 3 दिन पहले जो कुछ स्कूल में मेरे साथ हुआ था मैं कभी भी भूल नहीं सकती थी। वो मंजर याद आता तो दिल चाहता कि मैं चीख चीख कर रोने लग जाऊं क्योंकि सर मुस्तकीम ने मेरे साथ ठीक नहीं किया था। उस रोज मेरे इंग्लिश की टेस्ट में 2 नंबर कम थे। मैं जानती थी कि मेरी वो गलती है मगर सर ने मेरे 2 के बजाय 6 नंबर काट लिए थे। पूरी क्लास में एक मेरे कम नंबर आए थे। मुझे तो हैरत हो रही थी कि भला मेरे इतने नंबर कैसे काट सकते हैं। मैंने बुलाकर कहना चाहा कि सर मैंने सारा टेस्ट सही ठीक दिया था, आपने जानबूझकर मेरी ये गलती निकाली है। मगर उससे पहले ही सर ने अपने पास मौजूद इतना मोटा डंडा कुर्सी पर मारा, मुझे खामोश करवा दिया था। तब भी ब्रेक का टाइम हो गया। सारे बच्चे शोर मचाते बैग बंद करके क्लास से बाहर चले गए, जबकि क्लास में मैं और सर मुस्तकीम अकेले रह चुके थे। मैं डरते रही उनके सामने सर झुकाकर खड़ी थी। वो उठकर मेरे पास आई और एक नजर कमरे से बाहर देखा। सारे बच्चे खेल में मशगूल थे, वहां पर कोई भी मौजूद नहीं था। वो मुझे कमरे के आखिरी डेस्क पर ले गए और थोड़ी चेहरा ऊपर उठाकर कहने लगे, मानो कितनी प्यारी बच्ची हो तुम, आखिर क्यों नहीं टेस्ट में मेहनत करती? उनका यूं मेरी थोड़ी सी मुझे पकड़ना मुझे अच्छा नहीं लगा था। मैं हड़बड़ाकर फौरन पीछे हटी मगर वो मेरे गाल अपनी उंगलियों से सहलाने लगे थे। उंगली सहलाकर कहने लगे कि मानो बेटा, अगर तुम्हें कोई चीज समझ नहीं आती तो तुम मुझसे पूछ लिया करो। तुम तो अपनी अच्छी लाइफ फाइक बच्ची हो, फिर इस तरह की गलतियां क्यों करती हो? आज छुट्टी के बाद मैं तुम्हें एक्स्ट्रा क्लास दूंगा। सब बच्चे जब घर चले जाएंगे तो तुम इसी क्लास में रुकी रहना। मैं तुम्हें इतना अच्छा समझाऊंगा कि तुम्हें दोबारा कोई भी मसला दरपेश नहीं आएगा। इतना कहते हुए सर का हाथ मेरी गाल से मेरे गर्दन पर और फिर मेरे कंधे पर पहुंच चुका था।
وہ میرے کندھے کو اپنے بھاری سخت ہاتھ سے سہلا رہے تھے. مجھے ان کا یوں چھونا بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا. میں رونے لگی. مجھے روتا دیکھ کر سر نے مجھے جھڑک دیا. کہنے لگے کہ چپ ہو جاؤ, رو کیوں رہی ہو؟ کیا کیا ہے میں نے تمہارے ساتھ؟ بات ہی تو کر رہا ہوں. کیا میرا چونا تو میں برا لگ رہا؟ میں نے تو صرف تمہارے کندھے پر ہاتھ رکھا ہے. کیا تمہارے گھر والے تمہارے کندھے پر ہاتھ نہیں رکھتے؟ میرے چھونے سے رونے کی کیا بات ہے؟ دیکھو میں بھی تو تمہارے روحانی باپ ہوں. آؤ میرے ساتھ میری گود میں بیٹھو. سر مجھے زبردستی اپنی گود میں بٹھانا چاہتے تھے, مگر میرے دماغ میں خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی تھی. پہلے ہی اس وقت میں چھوٹی تھی, مگر اچھے برے کی سمجھ بوجھ رکھتی تھی. میں سر کو وہیں چھوڑ کر بھاگ گئی, جبکہ سر غصے سے مجھے بلاتے رہے گے. مجھ سے ٹھیک سے سانس بھی نہیں لیے جا رہی تھی. ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ میری سانسیں رک چکی تھی. میں اس روز یہی دعا کر رہی تھی کہ اللہ پاک دوبارہ میرے کبھی سر مستقیم سے سامنا نہ ہو. میں تو اسکول ہی چھوڑ کر دوں, دوبارہ یہاں نہیں آؤں گی. بار بار مجھے اپنی گالوں پر اور گردن پر ان کا ہاتھ پھیرتا ہوا محسوس ہو رہا تھا. میں نے جلدی سے چھٹی ہوتے ہی بیگ پہنا اور اسکول سے باہر بھاگ گئی تاکہ سر کسی طرح مجھے روک نہ سکے. آج میں سب سے پہلے اسکول سے باہر نکلی اور بھاگتے ہوئے گھر پہنچی تھی. گھر جاتے جاتے میرا پورا وجود پسینے سے شرابور ہو چکا تھا. مجھے بخار ہونے لگا تھا. اگلے روز تو میں نے اسکول جانے سے انکار ہی کر دیا, مگر 2 دن تک آخر میں کتنے بہانے بناتی. ابھی بھی میں اسکول میں اردو سبجیکٹ کا کلاس اٹینڈ کر رہی تھی. جیسے جیسے سر کے سبجیکٹ کی کلاس نزدیک آ رہی تھی میرے تو ہوش ہی اڑنے لگے تھے. یہ دعا کرنے لگی کہ اللہ کرے کہ سر مستقیم کلاس میں ہی نہ آئے. اسکول کا پرنسپل کوئی میٹنگ بلا لے, وہ وہاں چلے جائے. مگر سر کلاس میں کتنی دعائیں مانگتی رہی, مگر جیسے ہی گھنٹی بجی تو سر مستقیم کلاس میں آ چکے تھے. آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے ایک نظر مجھ پر ڈالی تھی. ان کے چہرے پر ایک مسکراہٹ تھی. انہوں نے پہلے تو کام لکھوانا شروع کیا. باقی بچوں سے بھی وہ سوال جواب کر رہے تھے, مگر مجھ سے سوال جواب کرنے کا اندازہ تو کچھ اور ہی تھا ان کا. میں نے تو نظریں جھکائی بیٹھی, خاموشی سے کام لکھتی رہی. میں سب بچوں کی کاپیاں چیک کر رہی تھی. میری کاپی انہوں نے آخر میں چیک کی تھی. میں نے ایک ایک لفظ بالکل ٹھیک ٹھاک لکھا تھا تاکہ سر کو کسی بھی طرح کی شکایت کا موقع نہ ملے, مگر اس کے باوجود سر نے میری کاپی کے صفحے پر سرخ پینسل سے لے کر اس میں ڈال دیا تھا. کہنے لگے کہ یہ کیا کام ہے, تم ایسے لکھتے ہیں؟ دن بدن تم بہت نالائق ہوتی جا رہی ہو. میرا نام مانور تھا. سب مجھے پیار سے مانو کہتے تھے. میں نے ڈرتے ڈرتے کہا کہ میں نے کام تو بالکل ٹھیک لکھا ہے, یہ دیکھیں ایک ایک لفظ میں نے ٹھیک لکھا ہے. ڈرتے ڈرتے میری آنکھوں سے آنسو آنے لگے تھے. میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو چکی تھی, مگر سر نے آج میرا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگا کہ جاؤ اپنی پینسل لے کر آؤ. میں ڈرتے ڈرتے پینسل لے کر آئی تو انہوں نے اپنے پاس ایک کرسی کھینچ کر مجھے بٹھا دیا اور میرے ساتھ پوری رات. پیارے دوستوں, میں امید کرتا ہوں ہماری کہانی پسند آئی ہوگی آپ کو. اگر کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تھینکس فار